अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुलकारियाँ और मैं हूं आपका होस्ट AR गुल। नाज़रीन, इस चैनल पर आपने हमेशा तफरीही मवाद देखा है। कल्चरल से और शोबिस से जुड़ा जितना भी मवाद है और ख़बरें हैं वो सब हम आप तक पहुंचाते हैं इसी चैनल पर। आज हमारा ये प्रोग्राम खुसूसी तौर पर तैयार किया जा रहा है क्योंकि ये प्रोग्राम उर्दू के साथ साथ पश्तो ज़बान में भी होगा। नाज़रीन, आज हम जिस शख्सियत का ज़िक्र कर रहे हैं, पाकिस्तान फ़िल्म इंडस्ट्री का एक बड़ा नाम, जिसने पश्तो फ़िल्मों के अलावा उर्दू पंजाबी में भी शोहरत हासिल की। और मैं समझता हूँ कि फ़िल्म इंडस्ट्री में वो फ़नकार खुशकिस्मत होते हैं जिन्हें बाद अज़ मर्ग भी याद किया जाता है। अगर हम अदाकार वहीद मुराद का ज़िक्र करें तो उनकी वफ़ात को कम से कम 50 साल का अरसा गुज़र चुका है, लेकिन आज भी उनके चाहने वाले, उनके परस्तार दुनिया भर में मौजूद हैं और न सिर्फ उनकी सालगिरह मनाते हैं बल्कि उनकी बरसी पर भी खुसूसी एहतमाम करते हैं। इसी तरह ये जो फ़नकार है पश्तो फ़िल्म का, जिसे दिलीप कुमार कहा जाता है, अदाकार बदर मुनीर की वफ़ात को भी एक तवील अरसा गुज़र चुका है, लेकिन उनके नाम से जो क्लब कायम किए गए हैं, आल पाकिस्तान बदर मुनीर फेडरेशन, इसके अलावा आल अफ़गान बदर मुनीर फेडरेशन और दूसरे जितने भी क्लब बनाए गए हैं, वो परस्तार उनका नाम पूरी तरह ज़िंदा रखे हुए हैं। न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि अफ़गानिस्तान, दुबई, कतर और दीगर जितने भी मुत्तहदा अरब अमारात हैं, वहाँ पर बदर मुनीर के हवाले से बाकायदा उनकी बरसी पर तकरीबात का एहतमाम किया जाता है। 11 अक्टूबर 2007 को बदर मुनीर इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। आज उनकी 15वीं बरसी है और इस 15वीं बरसी पर हम इन्हें मुख्तलिफ़ अंदाज से खराजे अकीदत पेश करेंगे। बदर मुनीर के, जिस तरह मैंने अभी ज़िक्र किया कि आल पाकिस्तान बदर मुनीर फेडरेशन, जी, ये एक तवील अरसे से कायम है, जिसके चेयरमैन शरीन ज़ादा बदर हैं। इसके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरीन बदर द तरफ ना टोल मलगरो ता ढेर सलामुना। दा बदर से बरसी दा बदर मुनीर सिर्फ यो दैरोनुम नो, दा यो बरकत नुमो, दा यो मोहब्बत नुमो। वली जे बदर मुनीर बानी पश्तो फिल्म इंडस्ट्री, पख्तो फिल्म इंडस्ट्री दई बानी शुरू शो और दई बानी ख़त्म शो और दई द बरकता स्टूडियो आबादी हुई, सिनेमागान आबादी हुई और पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री दा टोल अब रौनक होगी। कल न चिदई वफात शुई दी स्टूडियो बंदिश हुई और अगर खल्क व रोज़गार अर्स ख़त्म शला, सिनेमागान बंदिश ली, बुजुर्गों खल्क रोज़गार लगे दले दा दई बरकत और दई बरकता ढेरों खल्क खपल बच्चों ता जान ता रिज़्क़ पैदा कौलो अल्लाह पाक कौलो और कौलो बस अल्लाह पाक दे दगी आगा जान खिस्ता की और मुँह टोल बोर दुआ को। सलाम अलैकुम। अलावा इनायतुल्लाह खान शेर पाओ। अस्सलाम वालेकुम। द बदर से बरसी दा 11 अक्टूबर बांधे और 15 बरसी दा और दिल टोल राशे ځکه چې बदर साहब यो दاسې اکیډمي و د پښتو فلمونو چې پورا شپېته کاله راج کړی دی په فلمونو باندې او مونږ په زه دې وخت کې شارجه کې ما خو لکه خبر شو نو ما وی چې راشه د هغه په دغه کې لږ څو خبرې وکړه. نو بدر صاحب یو داسې سړی و چې هغه شورو د فلمونو وکړه، فلمونو باندې ختمه کړه. بس چې وفات شو الله دې وبخي، فلم انډسټري بالکل ختمه شوه. بل چې هغه په پېښور کې کله د هغه دوران و نو هغه که د ګاډو والا به و، که د ګاډو والا به و، که اسرایګانې به وې، که دغه به و، دا دوکانونه به و، دا غونډ په هغه باندې چلېدل، رکشې والا دا ټول هر څه به په هغه چلېدل. چې کله نه هغه لاړ نو بس هر څه د فلم انډسټري په ځای کېناستله
او بل هغه یو داسې راج کړی چې بل د سابقه وزیر اعظم عمران خان یو وکیل شیر افضل مروت چې هغه نه چا تاسو کوی ته سم هیرو هغه ته زه هیرو نیم هیرو خو د پښتو فلمونو بدر منیر چې و شپېته کاله راج وکړو سن 71 نه واله تر 2000 پورې داسې ریکارډ پرې خو د اخره پورې هیرو او داغه یو دوه کتاب دي اسلم خان او یارګل صاحب لیکلي دي هغه والی هغه دونه قیمت نشته لري او پاغه کې چې کم سپراته دي کنه کم لیکل دي نو هغه تاسو به داغه نه خپل مزوالی هغه دونه زبردست کتابونه دي او د کې مونږ آل پاکستان بدر منیر फेडरेशन दुबई से इसके चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं और पेशावर में जो दोस्त ख़ास तौर पर मुतहरिक हैं जो इस बरसी की तैयारियों में मसरूफ़ हैं उनमें जो बड़े नाम हैं सफदर अली शाह अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जनाब ए आर गुल से दे नफुल्ला खान शिरपाव से चुमके मुकरा का बदर से हवाले सरा बदर से जमुंगा दे वक्त अदाकार او هر کال د موږ د دې د برسي ډېر عقیدت او احترام سره منو او د دې په نوم باندې د موږ ګروپ دی آل پاکستان بدر منیر فیډریشن ګروپ هغه کې موږ ډېر خواږه مرګري او د دې ټول مرګرو ډېر مننه او ډېر ستاینه والسلام एक बड़ा नाम शेर शाह खुगियानी सदर हैं पेशावर के बदर मुनीर फेडरेशन के हवाले से हशमत जावेद साहब नामवर नगमा निगार शायर वो भी इस तकरीब का हिस्सा हैं ټول خوندونه د بیخي ځان سره یوړل بدر منیره تاسو پرلی ځان سره یوړل چې آباد په د پښتو فلمي دنیا وا هغه ټول ګلونه عمرګي ځان سره یوړل پښتو سینما ټول ښکلا بدر منیر هم ابتدا بدر منیر هم انتها بدر منیر څنګه چې تاسو ته پته ده چې د خدای بخلي بدر منیر 15 برسي را روانه ده او د هغې په مناسبت یو څو خبرې کول سره غواړم چې یو زلمی د سوات د خاورې نه راپاڅېدو کراچۍ ته د مزدورۍ لپاره راغی په دغه وخت کې دا غالبا چې 1970 خو شاید وخت کې د پښتو یو فلم شروع شو د یوسف خان شیربانو په نوم او قسمت مهربانه شو دغه زلمی په دغه فلم یوسف خان شیربانو کې هیرو واغشتی شو او د هغې نه تر اخري دمه پورې هغه د پښتو په بېشماره فلمونو کې په سلونو فلمونو کې خپل کردار ادا کو د هیرو په تور باندې او د پښتونخوا ټول پښتانه بلکې د نړۍ ټول پښتانه په دې باندې ډېر فخر کوي چې په د دونه غټ دور کې چې هغې کې هغه د پښتو اردو پنجابي مختلفو زبانونو ژبو فلمونو کې هغه کردار ادا کو خو داسې سپک کردار یې نه دی ادا کړی چې څوک پرې ګوته اوچته کړي او د هغه په کردار باندې څوک خبره وکړي هغه هیرو راغلی او هیرو پاتې شو زړونو کې اوس هم هیرو دی د هغه په وجه باندې پښتو فلم انډسټري کې سټوډیوګانې آبادې وې ایکسټرا کسان نن بېروزګاره ګرځي چې کله نه بدر منیر فلم دنیا نه لاړو نو هغه فلم انډسټري کې فلمونو زوال شروع شو او هغه ایکسټرا هغه ډېر ټیکنیشنز ټول بېروزګاره شو په پېښور کې سینما روډ باندې 3 سینماګانې وې هلته به یو جشن ماحول و ټوله شپه نیمې شپې پورې به دغه بازار آباد و چای والا ګنډېرو والا شربت والا میوزیک سینټر یې هوټل یې دا ټول آباد وي یو رنګین ماحول به جوړ یو جشن ماحول به هلته اوس هر څه ساړه دي سینماګانې نشته فلمونه نشته او که ویم نو هغه خوند هغه مزه نشته هغه شایقین هغه فلم بین نشته چې هغه کوم بدر منیر مجبور کړو فلم دپاره فلم سینما طرف ته هغه ټول د سینما نه خفه شو او د بدر منیر بدل پیدا نه شو څنګه چې بدر منیر نوم دی د 14 سپوږمۍ 24 کا چاند دغسې بدر منیر هم وځلېدو په ټوله دنیا ځان یې ښه وپېژندو په ټوله دنیا او تر څو چې دا نړۍ آبادوي پښتنو په زړه کې به د بدر منیر مینه آبادوي او دا یو ځانګړی اعزاز دی چې په دنیا کې واحد هیرو دی اداکار دی چې د هغه مینوال په دومره ګڼ تعداد کې هغه برسیان منځي په پېښور کې په مردان کې په چارسده کې په منګورا سوات کوټ بنوډي خان کې په پنډۍ کې لاهور کراچۍ کویټه دې سره په بیرون ملک افغانستان کې دوبۍ سعودي عرب یورپ کې هر ځای کې او انشاءالله دا مینوال به د دې دا مینه همدغسې ژوندی ساتي بدر منیر یو اداکارو قدرتي اداکارو ملنګ انسانو او هغه بدل بیا پیدا نه شو نه به راشي بدر منیر تلو سره پښتو سینما
پښتو فلم انډسټري یتیمه شوه او بس په دې دعا به زه تاسو نه عزت ولم چې الله دې بدرم جنتي کړي، الله دې والله جنت فردوس کې اعلی مقام ورکړي. ډېره مننه. حشمت جاوید، پېښور. اس کے علاوہ ہیں سعید خان بدر. علیکم. سعید خان صاحب د بدر منیر برسي را روانه ده، چونکې تاسو د بدر منیر ډېر لوی فین یادېږئ او د هغوی ډېر لوی پرستار یادېږئ. نو د بدر منیر د برسۍ باره کې او د هغه د ژوند باره کې یا د هغه اداکارۍ باره کې تاسو څه ویل غواړئ، څه به وایي؟ وعلیکم السلام. اے یارګل صاحب، تاسو هم ډېره مننه، شکریه ادا کوم چې موږ له موقع راکړه. او بدر صاحب هغه یو ډېر عظیم انسان ته چې موږ جنتي یو، نو موږ به دا برسي د هغه هر کال مناوو په ډېر خوشحالۍ، په ډېر جوش سره. او موږ فخر کوو چې د بدر صاحب غوندې اداکار موږ له خدای راکړو. هغه نشته دې دنیا کې، خو اوس هم موږ د هغه یادونه موږ سره دي. موږ چې پیدا شوي یو سترګې م غړېدلې دي، نو بدر صاحب او هغه ډېر یو ساده انسان، یو عظیم انسان، او خدای پاک دې هغه د خاورو سره وبخي چې موږ پښتانه په هغه باندې فخر کوو. او ډېره مننه یارګل صاحب. وقت باندې ختم په جمالیا کوم وخت چې تا ورنګې د شیر د دیرې راوځړولو ډېر لوی جرم دې کړی دی جمالیا، ډېر لوی جرم دې کړی دی. شیخه ډېرې دشمنۍ در په غاړه دي، ځان له نورو لانجې مه ګوره. دریاب کې چې ډوبېږې که نه، نو بیا دا مه ګوره چې دا اوبه څو نیزې دي، یوه نیزه دي او که دوه نیزې دي، سل په لالي پورې دا یو پې د بنګړو. ډېر زورور سړی شیخه، زورورتیا دې وکړه، خو یاد ساته چې یوه ورځ به ته زما تېرې ته راځې او دا به وایې چې جمالیا تا وګټله او ما بیله. شیخ چرې جواري نه ده بېللې، په خپله پښتو به څنګه بېلي. شیخ همیشه د ګټې ډوره په خپل لاس کې ساتلې ده، په خپل لاس کې. ځکه خو زه دا وایم چې کېږي به عمره څه چې شیخ جمعہ گل کوئٹہ سے جو ہمارے دوست ہیں اللہ یار بدر. جاوید یوسف زئی مردان سے ہیں. شیرین بہادر صاحب اسلام آباد میں ایک اچھے عہدے پر فائز ہیں، وہ بھی بدر منیر سے خصوصی لگاؤ رکھتے ہیں. اور حکیم عثمان علی ہیں سوات سے، وہ بھی بدر منیر کی اس تقریب میں خصوصی طور پر شریک ہوتے ہیں. ارمان خان ہیں، فدا محمد ہیں، خان صادق ہیں، سیف اللہ خان ہیں، حمید آغا ہیں، ہاشم خان، محمد خان پشین سے ہیں، خیالی گل ہیں، اداکار شیر خان، اداکار حضرت گل. یہ وہ لوگ ہیں جو ان تقریبات کا حصہ ہوتے ہیں. جبکہ جو ماضی کے نامور سٹارز ہیں، جمیل بابر، اداکار امان، اداکارہ شہناز بیگم، عجب گل، یہ وہ لوگ ہیں جو اس تقریب میں خاص طور پر شریک ہو کر بدر منیر جیسے سپر سٹار کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. بدر منیر کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ ان کا تعلق سوات کے علاقے مدین سے تھا. ان کے والد امام مسجد تھے. وہ محنت مزدوری کرنے کے لیے جس طرح باقی لوگ کراچی جاتے ہیں، تو سوات سے بدر منیر بھی کراچی چلے گئے. وہاں انہوں نے بڑی محنت کی، مختلف جگہوں پر کام کیا. پھر وحید مراد کے جو ان کے ادارہ تھا فلم ساز ادارہ، اس میں بطور مزدور کام کرتے رہے، ہیلپر کے طور پر، ٹرالی مین، وہ سارے کام انہوں نے کیے. فلم آرٹ سرکل، یہ وحید مراد کا فلم ساز ادارہ تھا کراچی میں، جس میں وحید بدر منیر نے کام کیا. 1969 کی بات ہے جب کراچی میں یہ ایک پلاننگ کی گئی کہ اردو پنجابی کے علاوہ کیوں نہ کوئی پشتو زبان کی فلم بھی بنائی جائے. لہذا کچھ دوستوں نے مل کر پشتو فلم بنانے کی پلاننگ کی، اس کو عملی جامہ پہنایا. اس دوران مختلف آرٹسٹوں کا انتخاب کیا گیا، لیکن قرۂ فعال جو ہے وہ اداکار بدر منیر کے نام نکلا. ان کے ساتھ ایکسٹرا کے طور پر یاسمین خان جو مختلف فلموں میں کام کرتی تھی، ان کو ہیروئن لیا گیا. اور پہلی بار فلم یوسف خان شیر بانو مکمل ہو کر منظر عام پر آئی. 1971 میں یہ فلم
रिलीज़ की गई। बस उस फिल्म के बाद बदर मुनीर ने साबित किया कि उनके अंदर फ़नकाराना सलाहियतें कूट कूट कर भरी हुई हैं। यूसुफ खान शेरबानो से लेकर 35 बरसों तक पश्तो फिल्म स्क्रीन बदर मुनीर के बगैर अधूरी तस्वर की गई। उन्होंने कमोबेश 448 फिल्मों में काम किया, जिनमें से 390 फिल्में पश्तो ज़बान की। इसके अलावा उर्दू, पंजाबी और एक सिंधी फिल्म हो जमालों में भी बदर मुनीर ने किरदार निभाया। तो बात हो रही थी बदर मुनीर की, जिनकी पहली हीरोइन तो यास्मीन खान थी, लेकिन इसके अलावा उन्होंने सुरैया खान, मुसरत शाहीन, बाबरा राज, सबा शाहीन, निम्मी, नादरा मुमताज़, लैला शाहीन और दीगर जितनी भी हीरोइनें, सुनीता खान, शहनाज जो एक बड़ी अदाकारा हैं, इन सब के साथ बदर मुनीर ने बतौर हीरो काम किया। और अगर उनके को स्टार्स की बात की जाए तो बदर मुनीर ने सबसे ज़्यादा जो काम किया वो अदाकार आसिफ खान और नेमत सरदी के साथ काम किया, जबकि इनके साथ साथ लियाकत मेजर भी उनके बहुत सारी फिल्मों में साथी रहे। इसके अलावा उमर दराज और दीगर जितने भी आर्टिस्ट हैं, सबके साथ बदर मुनीर ने काम किया। बदर मुनीर के अगर हिदायतकारों की बात की जाए तो अज़ीज़ तबस्सुम के बाद मुमताज़ अली ख़ान, अनसक सईदी, कैसर सनोबर, सईद अली ख़ान और इनायतुल्लाह ख़ान, हबीबुल्लाह ख़ान, ये वो सारे डायरेक्टर्स हैं जिनके साथ बदर मुनीर ने बेतहाशा काम किया। बदर मुनीर की अगर उर्दू पंजाबी फ़िल्मों की बात की जाए तो उनकी फ़िल्मों में जहाँ बर्फ़ गिरती है, दुल्हन एक रात की, ये मुमताज़ अली ख़ान की बड़ी फ़िल्म थी, दुल्हन एक रात की। इसके अलावा मेरी दुश्मनी, दो चोर, हम सब चोर हैं, दीवाने तेरे प्यार के और इस तरह की बेशुमार फ़िल्में हैं, जान की बाजी, जिनमें बदर मुनीर ने अदाकारी के जौहर दिखाए। अदाकार बदर मुनीर ने फ़िल्म इंडस्ट्री से जो कुछ भी कमाया, उन्होंने बतौर फ़िल्म साज वो इन फिल्मों में सरमायाकारी भी की। पश्तो फिल्में ख़ास तौर पर उन्होंने बतौर फ़िल्म साज बनाई, जिनमें एक फ़िल्म दहकान थी, फिर बदनाम बनाई, ज़ंदान बनाई, चगा बनाई और अजब खान के नाम से जो फ़िल्म बनाई उसमें उनकी हीरोइन हिना शाहीन थी। ये उनकी बतौर फ़िल्म साज फिल्में थीं। बदर मुनीर इस कदर मसरूफ़ थे, जिस तरह पंजाबी फ़िल्मों में सुल्तान राही के पास वक्त नहीं था, इसी तरह पश्तो फ़िल्म स्क्रीन पर बदर मुनीर शब व रोज़ मसरूफ़ थे। एक वक्त में कई फ़िल्मों में काम कर रहे थे। बदर मुनीर ने अपनी औलाद में उन्होंने चूँकि 2 शादियाँ की थी। पहली शादी उनकी स्वाब से थी। उनके बेटे अकल मुनीर, बख्त मुनीर ने भी एक फ़िल्म में काम किया था, जबकि जो लाहौर में उनकी अहलियाँ हैं, उनके साहिबजादे दिलबर मुनीर, वो बहुत सारी फ़िल्मों का हिस्सा बने, आज भी वो फ़िल्मों में काम करें। अगर हम बदर मुनीर की फ़िल्मों का ज़िक्र करें तो इतने मुख्तसर वक्त में मुनासिब नहीं होगा कि सारी फ़िल्मों के हम नाम ले सकें, लेकिन उनकी जो बड़ी फ़िल्में थी उनमें आदम खान दुरखाने, औरबल, खाना बदोश, बदनाम, कोचवान, रवाज, कलम व क्लाशनकोफ, ख़ानदानी बदमाश, ग़ुलाम, इलाका गैर, द पख्तून तूरा और इस तरह की बहुत सारी फ़िल्में हैं जिनमें बदर मुनीर ने ख़ास तौर पर पठान कौम की गैरत को पर्दा स्क्रीन पर पेश किया। जिस तरह सुल्तान राही पंजाबी फ़िल्मों में पंजाब के गैरतमंद गबरू नौजवान की सूरत में आते रहे, बिल्कुल इसी तरह बदर मुनीर ने इज़्ज़त गैरत वाले ऐसे किरदार अदा किए जिनमें जोश वलवला था और साबित किया कि पठान कौम एक गैरतमंद दलेर कौम है। उनकी भरपूर अंदाज में उन्होंने अक्कासी की। इसी बात को महसूस करते हुए बदर मुनीर को हुकूमत पाकिस्तान ने प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से भी नवाजा, और जिस पर उनके जो परस्तार हैं उनमें खुशी की लहर दौड़ गई। अगर हम फ़िल्म साज़ों का जिक्र करें तो फ़िल्म साज अज़ीज़ जहांगीरी, गुल अकबर ख़ान आफरीदी, लाला सरदार ख़ान, आसिफ ख़ान, अरबाज ख़ान, शाहिद ख़ान, ये जो एक्टर्स हैं हमारे, जहांगीर जानी, जितने भी हैं ये, इन सब ने बदर मुनीर की इस बरसी पर अपने अपने खुसूसी पैगामात में
उन्हें खराज अकीदत पेश करते हुए पश्तो सिनेमा का एक बड़ा आर्टिस्ट करार दिया है। नाज़रीन, 11 अक्टूबर 2007 आज का दिन 2007 में जो है उनका इंतकाल हो गया था। बदर मुनीर को अल्लामा इकबाल टाउन के करीम ब्लॉक कब्रिस्तान में सुपर्द खाक किया गया। उनके परस्तार आज इस बरसी के मौके पर उन्हें मुख्तलिफ अंदाज से खराज अकीदत पेश कर रहे हैं। रूणो मलगरो तासोता पता था चिन्हन द बदर मुनीर पिंजलसमा कालीगरा और तासो पला के जिसमरा पख्तूने ख़ास तौर आल पाकिस्तान बदर मुनीर फेडरेशन अगीदे मौके बने ख़ास दुआगाने कही लगी थी और बदर मुनीर तक खराज अकीदत पेश कई। बदर मुनीर तक खराज अकीदत मुख्तलिफ फल को पेश करे दे और के निम कसान दसे दीचे अगई माँ बाकायदा रिकॉर्डिंग करे दे अगई ताज़ो तम उड़ाने को और अगई वीडियो तासो गो रही और दिन अलावा बदर मुनीर का पारा दुआ हो कई। अल्लाह पाक दे अगई वो बखी और मुँगा ठोल होता तोफ़ीक वर्की चमू हर काल दगा से अगा नु याद सतू तीसरा मुँह इजाज़त वालू अल्लाह ने के बाद। अस्सलाम वालेकुम।